ਐਡਵਰਸਿਟੀ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਖਾਨ ਦੇ ਨਾਲ? ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ सर यार हो रहा है वो तो मैं तो बड़ा खुश हूँ। मैं तो चाहता हूँ खान साहब मेरे बारे में हर रोज़ बात करें। मैंने कहा तो खान साहब ये सारी खबरें आपके बारे में लगती, तो मुझे कहना कि सेठी साहब खबर लगनी चाहिए, बुरी हो या अच्छी हो खबर लगनी चाहिए। तो मुझे तो खान साहब मेरी खबर लगाते हैं, मैं बड़ा खुश होता हूँ। अच्छा फिर ये मेरे बारे में ट्वीट्स होती हैं, ये सारे ट्रोल्स जो हैं मेरे क्लिप्स ले लेके वो लगाते हैं, वो जितना क्लिप लगाते हैं उतने मेरे पैसे बनते हैं। तो मैं तो बड़ा खुश हूँ। मैं तो ऐसे लगता है कि अब मैं एक पूरी इंडस्ट्री बना लूँ कि खान साहब के बारे में कोई मज़े की चीज़ें मैं कहा करूँ जो कि पीटीआई को या नाराज़ हो जाए या खुश हो जाए। यही होता है ना, कभी वो इतने खुश होते हैं मेरे बयान के साथ कि नजम सेठी कह रहा है कि जी इतना पॉपुलर हो गया है इमरान खान, ओ वाह वाह, ओ लगाओ। कभी मैं कह रहा होता हूँ कुछ उसके खिलाफ, ओ ये ऐसी नहीं तैसी, इसके खिलाफ लगाओ। तो बात ये है कि मुझे लोग अभी भी पूछते हैं कि बड़ा प्यार मोहब्बत है हम दोनों में। मुझे लग रहा है अभी भी प्यार बाकी है सेठी साहब, और आप बता नहीं रहे, छुपा रहे हैं। ये जो प्यार मोहब्बत की कहानी है ये हमें कहीं ना कहीं से कड़ी मिल जाएगी और हम निकाल ही लेंगे कि कहाँ तक पहुंची है। कि हुकूमत जो है बड़ी कमज़ोर है, इस वक्त उन्हें पसूड़ी पड़ी हुई है IMF प्रोग्राम की और महंगाई की और फ्लड्स की। वो जो तोशाखाना केस और फलाना केस वो मतलब है कि ऐसे लगता है कि वो सेकेंडरी है, वो बाद की बात है। बाकी शहबाज शरीफ कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं। कल हमने सुना था फरवा के जी आए काबीना की मीटिंग हो रही है, मीटिंग के अंदर दो चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। क्या दो चीज़ें डिस्कस हो रही हैं? इमरान खान और फ्लड। तो फ्लड्स को तो हमें नज़र आ रहा है कि डिस्कस हो रहा है और कोई भागदौड़ हो रही है। तो इमरान खान के बारे में क्या सोच रहे हैं? कोई प्रेस रिलीज भी नहीं आई, तो वो सोचों में पड़े हुए हैं। वो कहते हैं जी आप बताएं, वो कहते हैं जी आप करें, वो कहते हैं जी आप पहले आप हो रहा है। और खान साहब दंदन आ रहे हैं और उसमें खादिम के वीडियोस दिखाए जा रहे हैं। और मेरी उम्मीद है आज फिर कुछ ना कुछ दिखाना चाहिए कि मेरी जो शोहरत हो रही है, मेरे तो पैसे बन रहे हैं और लोग मेरे यूट्यूब पे जाके मेरा की कहता सेठी दे बारे एडवरसिटी यार तेरा की मसला है खान दे नाल? मैं कहना मेरा तो कोई नहीं होता है वो सर यार हो रहा है वो। तो मैं तो बड़ा खुश हूँ। मैं तो चाहता हूँ खान साहब मेरे बारे में हर रोज़ बात करें। वो मुस्तफ़ा खर साहब थे ना जिनकी 8 शादियाँ हुई थी, तो याद है ना आपको? हाँ, तो वो मैंने एक दफ़ा खान साहब को इंटरव्यू किया, खर साहब को। तो भाई खर साहब थोड़ी 8 शादियाँ हो गई ने, इरादे की ने कोई 9वीं का भी इरादा है। ही वॉज टचिंग 80। तो कहने लगे क्यों नहीं? तो मैंने कहा तो खान साहब ये सारी खबरें आपके बारे में लगती, तो मुझे कहने लगे सेठी साहब खबर लगनी चाहिए, बुरी हो या अच्छी हो खबर लगनी चाहिए। तो मुझे तो खान साहब मेरी खबर लगाते हैं, मैं बड़ा खुश होता हूँ। अच्छा फिर ये मेरे बारे में ट्वीट्स होती हैं, ये सारे ट्रोल्स जो हैं मेरे क्लिप्स ले लेके वो लगाते हैं, वो जितना क्लिप लगाते हैं उतने मेरे पैसे बनते हैं। तो मैं तो बड़ा खुश हूँ। मैं तो ऐसे लगता है कि अब मैं एक पूरी इंडस्ट्री बना लूँ कि खान साहब के बारे में कोई मज़े की चीज़ें मैं कहा करूँ जो कि पीटीआई को या नाराज़ हो जाए या खुश हो जाए। यही होता है ना, कभी वो इतने खुश होते हैं मेरे बयान के साथ कि नजम सेठी कह रहा है कि जी इतना पॉपुलर हो गया है इमरान खान, ओ वाह वाह, ओ लगाओ। कभी मैं कह रहा होता हूँ कुछ उसके खिलाफ, ओ ये ऐसी नहीं तैसी, इसके खिलाफ लगाओ। तो बात ये है कि मुझे लोग अभी भी पूछते हैं कि बड़ा प्यार मोहब्बत है हम दोनों में। मुझे लग रहा है अभी भी प्यार बाकी है सेठी साहब, और आप बता नहीं रहे, छुपा रहे हैं। ये जो प्यार मोहब्बत की कहानी है ये हमें कहीं ना कहीं से कड़ी मिल जाएगी और हम निकाल ही लेंगे कि कहाँ तक पहुंची है। सेठी साहब हमने ये भी देखा कि रिलीफ मिल रहा है। आपने कल बड़े ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया, जैसे कि आपने अभी भी कहा कि अदालतें नहीं पकड़ेंगी, कोशिश तो यही है। और जो आज अदालती कार्रवाई हुई है, जैसे कि फवाद चौधरी पे तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त दायर की गई नाकाबिले समाअत करार दे दी गई और वो बाबर सत्तार साहब ने सुनी उस पर। फिर उसके बाद हमने देखा कि इनको मौके पे मौका मिल रहा है। 8 को हियरिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, खान साहब ने पेश होना है, ATC वाला मामला चल रहा है, फिर उसके साथ दीगर केसेस भी चल रहे हैं। यहाँ तक कि 123 नशिस्तों पे जो इस्तीफे वाला मामला है वो भी कोर्ट में लेके गए, लेकिन कोर्ट ने उस पर भी दोनों को मुतमईन कर दिया। यानी उन्होंने कहा कि ये 9 हल्कों वाला मामला भी हम खारिज नहीं करेंगे, लड़ सकते हैं। और दूसरी जानिब आपका पार्लियामेंट का मसला है, पार्लियामेंट में जाके सॉल्व करें। ये बहुत बड़ी बात है कि पार्लियामेंट को इज्जत दें। वो अलग बात है कि जाहिर है कि पीटीआई जो है वो कहती है कि माइनॉरिटी के वो स्पीकर कौमी असम्बली है, हम उनके पास नहीं जाएंगे। तो रिलीफ तो मिल रहा है, ये तो हमें समझ आ रही है। लेकिन सेठी साहब सवाल यहाँ पर ये पैदा हो रहा है
کہ یہ ریلیف کب تک لنگر آن کرتا رہے گا, اور اگر یوں ہی سب چیزیں چلتی رہی اور عدالت نے اپنے کاندھوں سے اٹھا کے حکومت کے کاندھوں پہ ڈال دی, اور ایک جانب اور طرف سے بھی حکومت کے کاندھوں پہ ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے, پھر فلڈز ہیں, IMF ہے وغیرہ وغیرہ, تو یہ حکومت تو پریشان دکھائی دے رہی ہے. شہباز شریف صاحب اپنی پارٹی میں کیسے چیزیں سنبھالیں گے, پارٹی سے باہر جو معاملہ چل رہے ہیں اسے کیسے سنبھالیں گے؟ رشی کا جو رویہ ہے سپریم کورٹ کا بھی اور ہائی کورٹس کا بھی, وہ خان صاحب کے حق میں ہے. لیٹس اسٹیبلش دیٹ, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور خان صاحب کامیاب ہو گئے ہیں, جس پریشر ڈالنا چاہ رہے تھے جو رشی کے اوپر, وہ کامیاب ہو گئے. تو اس لیے اس کی اسٹریٹجی کامیاب ہے. وہ اور کریں گے, تو انتظار کیجیے گا. ٹھیک ہے, ہی از گوئنگ ٹو کراس آل دیز لائنس. تو یہ تاریخی طور پہ یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ آج یہ کراس کر رہے ہیں, کل کو اور بھی لوگ کریں گے. اور تو اگر خان صاحب یہ کام کر رہے ہیں ڈیمولیشن کا, تو میرا خیال ہے جو جمہوریت پسند لوگوں کو خوشی ہونی چاہیے اس میں. کوئی بات نہیں, یہ ایک ٹیمپرری چیز ہے, اچھی بات ہے. تو پہلی بات تو یہ. دوسری بات, آپ نے حکومت کی بات کہی. حکومت کے بارے میں آپ نے کہا کہ جی جاوید صاحب یہ کہہ رہے ہیں, اور اس سے پہلے اور بھی بڑی باتیں ہوئی ہیں کہ مریم نے بھی باتیں کی ہیں, تنقید کی ہے اس گورنمنٹ کی, اور لندن سے بھی تنقید ہو رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ مسئلہ تو ہے نا کہ عوام ناراض ہو گئی ہے اس حکومت کے ساتھ, اور ادھر یہ ہے کہ ان کا ووٹ بینک گر رہا ہے اور خان صاحب دندنا رہے ہیں. تو پریشانی تو ہوگی نا ان لوگوں نے جنہوں نے جا کے آگے الیکشن لڑنے ہیں. تو اس لیے یہ جو بات کی ہے جاوید صاحب نے, یہ اس کی بڑی اہمیت ہے. انہوں نے کہا کہ جی آپ پکڑتے کیوں نہیں, آپ پکڑ دکڑ کیوں نہیں کرتے تاکہ عمران کو سیدھا کیا جائے. اور سوال تو ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی کہہ رہی ہے, مگر وہ بات یہ ہے کہ آپ پکڑ دکڑ کریں گے, جوڈیشری چھوڑ دے گی. تو پکڑ دکڑ کا فائدہ کیا ہوگا؟ اب صرف اسٹریٹجی یہ ہے کہ خان صاحب کو ایک عدالت, دوسری عدالت, تیسری عدالت, چوتھی عدالت, یہ گھماتے پھراتے رہیں تاکہ تھوڑی سی اریٹیشن ہو. مگر میں آپ کو بتا دوں ہونا کچھ نہیں. آگے آئیے آپ. اب آئی بات کہ نواز شریف صاحب کو کیوں نہیں یہ حکومت واپس لا رہی. پاسپورٹ تو دے دیا نا. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اتنا آسان ہے یہ کہنا کہ حکومت ان کو واپس لے آئے. عدالتوں میں کیسز ہیں, ایسی تو نہیں کہ صورتحال اگر ایسی ہوگی جس کے اندر یہ امید ہوگی کہ ان کو انصاف ملے گا تو پھر وہ واپس آئیں گے نا. اگر صورتحال ایسی ہے کہ انصاف کوٹ ان کوٹ انصاف عمران خان کو مل رہا ہے اور کسی اور کو نہیں مل رہا, تو کیا اس صورتحال میں نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ تو میرا خیال ہے جیسے سچویشن تبدیل ہوگی تو پھر ہم دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب کب آتے ہیں نہیں آتے. میں نے کب سے یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تیار ہیں آنے کے لیے. ان کو دو باتیں کہی جا رہی ہیں. ایک یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ بس جہاز پکڑے آ جائے اور اگر جیل میں ڈالتے ہیں تو جانے دیں, آپ ڈزنٹ میٹر. دوسرے لوگوں کو کہتے ہیں کمال ہے اگر آپ آتے ہیں اور آپ کو جیل میں عدالت کے آرڈر کے اوپر آپ کو جیل میں پنجاب گورنمنٹ لے جاتی ہے یا کوئی, تو دنیا یہی کہے گی کہ لو جی گورنمنٹ اپنی اور جیل جا رہے تھے بالکل فارغ نہیں, تو وہ تو آپ کے خلاف جائے گی بات. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس وقت تک انتظار کریں جب تک آپ کی حکومت یا فلی ان کمانڈ ہے, یا آپ کو توقع ہو کہ جوڈیشری سے آپ کو انصاف ملے گا. انصاف سے مراد یہ ہے کہ ان کے جو کیسز ہیں وہ جعلی کیسز ہیں, اور جو وہ کیسز ختم کرنے ہیں. اگر یہ آتے ہیں تو ان کو ٹرانزٹری بیل ملنی چاہیے کہ یہ آرام سے آئیں, ان کو کوئی گرفتاری نہ ہو, یا عدالت جائیں, وہاں ان کو بیل ملنی چاہیے. ان کے کیسز جو ہیں وہ آلریڈی اپیلز میں ہیں, اینڈ اگر انصاف ہوگا تو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی سچویشن رائپ نہیں ہوئی. رائپ ہوگی جب کرائسس اور بڑھے گی. کرائسس کے اندر جب آپ پانی میں کودتے ہیں تو پھر بڑی ویوز بنتی ہیں, اور اگر کرائسس نہ ہو تو آپ کود جائیں تو پھر ڈوب جاتے ہیں, اور اگر کرائسس نہ ہو تو آپ کود جائیں تو پھر ڈوب جاتے ہیں.